अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का प्रोग्राम फिर शुरू करें, बिस्मिल्लाह। कुछ थोड़ा सा जो बातचीत प्रोग्राम है इसके मुतालिक बहुत सारे दोस्त मुख्तलिफ नाम भेज रहे हैं, तो हाँ नहीं मैंने देखे हैं सारे नाम अजीब गरीब नाम आ रहे हैं जी और बाज़ पे तो हंसी भी आती है और बाज़ यानी बड़े भेजते तो बड़े मोहब्बत और इखलास से हैं, खूब सोचती हैं, लेकिन ये जो नाम इकट्ठे हो जाएं तो इनको बेशक एक दफ़ा छाप देना उनको। ये भी एक दिलचस्प किस्सा है कि लोगों के जहन में नाम क्या क्या आते हैं। मुझे याद है एक दफ़ा डलहौज़ी में जो हज़रत मुस्लिम मऊद ने अपना ज़ाती घर पहला बनवाया वहाँ, तो ये बहस थी कि इसका नाम क्या रखा जाए। तो बहुत बच्चों ने सोची बातें, किसी ने कुछ, तो कभी हंस पड़ते थे, कभी कहते नहीं कुछ और सोचो। तो एक हमारे भाई ने, अब उनका नाम नहीं बताता, वो कहीं महसूस न करें, उन्होंने हाथ खड़ा कर दिया कि मैं भी नाम बताना चाहता हूँ। तो बताया, पूछो बताओ, तुम बताओ क्या नाम है कि जी हब्बे अठरा। उन दिनों अखबारों में इश्तिहार आया करते थे किसी के बच्चे ज़ाया हो जाते थे तो उसके लिए दवा थी हब्बे अठरा। खैर मुझे याद, बहन बहुत हंसे गए, खूब सूझी है तुम्हें, लेकिन तुम्हें पता नहीं कि क्या कह रहे हो। कहते हैं एक लिहाज से मौजूद भी है, क्योंकि पहले जितनी कोठियों के प्रोग्राम बनते थे सारे ज़ाया हो जाते थे। ये पहली है जो ठहरी है। तो इस किस्म के नाम भी आ रहे हैं, मगर बहरहाल मेरा ख्याल बातचीत ही ठीक है। सीधा बेतकल्लुफ़ नाम जो मेरे जहन में आया था वो यही था और बेहतर यही रहेगा कि यही जारी रहे। हाँ मिला दें, फ़ोन आया अभी उनका, अच्छा उठा लूँ इस पर। वो जो हमारा बॉस्नियन की मदद के लिए ऑस्ट्रिया हंगरी ट्रक गए हुए हैं, उनके एक निगरान एक हिस्से के वो फ़ोन पे बात कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सफदर अली बोल रहे हो? सफदर अली बोल रहा हूँ हुजूर जी। हाँ जी, क्या रिपोर्ट है अब तक की? हुजूर हम इस वक्त ज़ाग्रेब में आए हुए हैं जी, और ये हमारा दूसरा ट्रिप है। अच्छा और हम अल्लाह की फजल से आज हम 4 ट्रक लेकर आए हैं जी और हम 2 दिन पहले हम 5 ट्रक लेकर आए थे जी। 5 लोगों से पहले रिपोर्ट में दाखिल हो गया ना जी हुजूर। तो अब 4 मरीज ले आए हैं आप? जी हुजूर, माशाल्लाह। और स्टॉक कहाँ रखा हुआ था? म्यूनिख में? जी हुजूर, हमने सारा स्टॉक म्यूनिख में रखा हुआ था जी, और जो इंग्लैंड से लाए थे वो तो पहले ट्रिप में हमने डायरेक्ट उसी में ले गए थे। ठीक है जी। तो अच्छा डिलीवर हो गया सामान? सारा डिलीवर हो गया। इस वक्त हम उस वेयर हाउस से बोल रहे हैं आपसे जी। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी की बात है। अब इसकी तकसीम का क्या होगा? तकसीम का हमने बात की है, तो यहाँ की जो रिप्रेजेंटेटिव है वो हमें कह रही थी जी कि 15 तारीख को गालिबन ये इतवार है ना जी जी जी, उस दिन ये कोशिश कर रहे हैं कोई 100 ट्रक का कॉन्वॉय जाएगा बोस्निया। ठीक है, तो वो वेरियस प्लेसेस में ना उसी में दाखिल कर देंगे। जी जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। जी जी जी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मुबारक करे। बच्चे थक तो नहीं गए? ठीक ठाक हैं सब? हुजूर सब लोग बहुत थके हुए हैं, लेकिन अल्लाह ताला के फजल से वो बड़ी बहादुरी से खुश हैं, बहुत खुश हैं। पिछले 3-4 दिनों में मेरा ख्याल है कि हमने टोटल 3-4 घंटे नींद की होगी। टोटल 1 घंटा फी दिन? और मेरा ख्याल कुछ ज्यादा होगी, इससे कुछ हो गया, लेकिन कल रात को थोड़ी सी हमने नींद ना थोड़ी ज्यादा की थी। अच्छा, कितनी? कल ऐसे हुआ था कि हम कल कुछ लेट पहुंचे थे बॉर्डर के ऊपर, तो वहाँ कुछ थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी, तो वो जो कस्टम ऑफिस होता है वो बंद हो गया था। अच्छा, तो वो कस्टम सेंटर, तो आप लोग चलो सो ही जाते हैं जी। तो उसकी वजह से हमें ना रात को हम लोग सारे ट्रक में सोए थे। तो अल्लाह ने अच्छा इंतजाम कर दिया फिर तो। जी जी। हाँ। तो आज रात का ये प्रोग्राम है कि यहाँ से फारिग होकर हम हंगरी जा रहे हैं। अच्छा जी जी, सदर साहब से हम मुलाकात ठीक है इंशाल्लाह। तो वहाँ अभी बहुत जरूरत है हमदर्दी की खसूसियत के साथ, और बाकी भी जो उनकी मुस्तकिल जरूरतें वो देख के आए। जी हुजूर, दूसरी बात मैं कहना चाहता था कि आज हम बॉस्नियन एम्बेसी में भी गए थे। ठीक है, उनके एक रिप्रेजेंटेटिव ने हमें बुलाया था जी, तो उनसे भी बड़ी अच्छी मुख्तसर सी मीटिंग हमारी हुई। ठीक है, तो उनकी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं वो आपको हमें बताएं। हाँ वो आप वापस आएंगे तो बात करेंगे इंशाल्लाह। जी जी। अच्छा, खुदा हाफिज़, सबको मेरी तरफ से सलाम कह दें, जज़ाकल्लाह कह दें। तो दुआ में हुजूर खैर हाफिज़ से अल्लाह की हिफाजत में वापस आए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़।
چند سوالات جی جی حضور کی خدمت میں نے پیش کیے تھے. ایک سوال رہ گیا ان کا. ٹھیک ہے فرمائیے. وہ کہتی تھیں کہ ایک بات جو میرا بیٹا کہتا ہے اور میں بھی پوچھنا چاہتی ہوں, وہ یہ ہے کہ کیا مذہب کے بارے میں سوال کرنا غلط ہے؟ اگر ذہن میں سوال اٹھے تو کیا انسان دنیا کے ڈر سے باہر نہ نکالے؟ دنیا کے ڈر سے سوال کہاں نکالنا؟ یہ تو بحث سوال تو پہلے یہ اٹھے گا کہ دنیا کے ڈر سے کیا مراد ہے. غالباً گھر والے مراد ہے ان کی. انہوں نے تھوڑی سی حضور اس میں وضاحت یہ کی ہے کہ بچہ کہتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہو جس کا مذہب سے تعلق ہو تو آپ جذباتی ہو جاتی ہیں اور ڈسکریج کرتی ہیں. میں سمجھا تھا, یہی تو بات میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی یہی مراد ہوگی. دنیا سے ان کی دنیا تو ماں ہی ہے نا, کہ وہ ماں کے ڈر سے ہم بات نہ کریں. سوال یہ ہے کہ صداقت کے اوپر جو چیز بھی مبنی ہو اس میں سوائے خدا کے کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے, اور صداقت سے کے معاملے میں خدا سے بھی خوف نہیں, کیونکہ وہ خود کہتا ہے کہ صداقت کی بات کرو. تو صداقت بے خوف چیز ہے. دنیا سے ڈرنا صداقت کے معاملے میں تو غلط بات ہے, لیکن بعض لوگ صداقت کے بہانے بد اخلاقیاں کرتے ہیں, اور جی ہم تو سچی بات کریں گے, منہ پہ ماریں گے چاہے کڑوی لگے. یہ جو انداز ہے یہ بےہودہ ہے, یہ بد اخلاقی ہے. لیکن صداقت میں کوئی بےہودگی نہیں. صداقت اچھے طریقے سے بھی بیان ہو سکتی ہے, باادب طریقے سے بھی بیان ہو سکتی ہے. سوالات کے متعلق ان کے بچے کو میرا پہلا مشورہ تو یہی ہے کہ جو بھی سوال اٹھیں اپنے لیے اللہ سے دعا کر لیا کریں کہ خدا خود آپ کو سمجھا دے, اور پھر دعا کے بعد اگر آپ سوال پوچھیں گے تو اس سوال کے انداز میں بھی شرافت پیدا ہو چکی ہوگی, کیونکہ جو دعا کرنے والا ہے وہ پھر بدتمیزی سے بات نہیں کر سکتا. اور جہاں تک یہ کہنا کہ مذہبی سوال کیوں کرتے ہو, میں تمہیں دبا دوں گی, یا جو بھی انہوں نے رویہ اختیار کیا اللہ بہتر جانتے. ویسے تو بہت بااخلاق سوجھی خاتون ہے, میں ان کو ذاتی طور پر تو نہیں جانتا, لیکن ان کو بعض دوست واقف جو جانتے ہیں وہ بہت ان کی تہذیب اور اخلاق کے متعلق اچھی باتیں کرتے ہیں. تو یہ میرا تو نہیں خیال کہ وہ یہ کہتی ہوں گی کہ خبردار جو بات کی, مگر اپنے منہ سے اقرار یہی کر رہی ہیں. تو اس لیے وہ بجائے اس کے خبردار جو یہ بات کی, یہ کہنا چاہیے کہ تم بتاؤ, اگر مجھے سمجھ آ گئی تو میں تمہیں سمجھاؤں گی, اگر نہ سمجھ آئی تو اور کسی سے پوچھ کے بتاؤں گی, اور اس عرصے میں تم بھی غور کرو. تو اس طریق پر کسی خوف کا سوال ہی باقی نہیں رہتا. یہ ربوہ سے ایک بچی نے سوال بھیجا ہے, کہتی ہیں کہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. جو لوگ دنیا کمانے کے لیے اپنا وطن چھوڑ کر دوسرے ملک کی شہریت لے لیتے ہیں تو ان کی اپنے وطن کی شہریت تو ختم ہو جاتی ہے. کیا ایسے لوگوں کا عمل درست ہوتا ہے؟ کس وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے یہ نہیں بتایا انہوں نے. جی نہیں, اس کی وضاحت نہیں. اس کی وضاحت تو اسی میں موجود ہے. جب اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ فلاں وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے, تو جو بھی کسی کا وطن ہو اس کی محبت اس میں فرض ہو جائے گی. بس وہ لوگ جو کسی غرض سے کسی ضرورت سے باہر جاتے ہیں اور قرآن کریم اس کو ناپسند نہیں کرتا بلکہ اس بارے میں حوصلہ بڑھاتا ہے, سیرو فی الارض, اور پھر ہجرت کر کے خدا تعالیٰ تمہیں وسعت عطا فرمائے گا. یہ دونوں مضامین اپنے اپنے موقع پر بالکل درست ثابت ہوتے ہیں. بس نہ صرف یہ کہ منع نہیں, بلکہ قرآن کریم چاہتا ہے کہ مسلمان دنیا میں پھیل جائیں, اور اگر کسی اور ملک کو اپنا ملک بنا لیا جائے تو پھر وہ آپ کا وطن ہے, پھر اس سے محبت کرنی چاہیے.